बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 अगस्त 2019 से आज तक श्रीनगर की तारीखी जामा मस्जिद मुकम्मल पड़ी है। इस अजीम इबादतगाह में गुज़श्ता 2.5 बरसों और तादमी गुफ्तगू मुसलमानान कश्मीर को इस अजीम शान मस्जिद में 27 माह से अहम फरीज़ दीन नमाज जुमा अदा करने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। इन 2.5 बरसों यानी लगभग 820 दिनों में हर जुम्मतुल मुबारक को नमाज जुमा की अदायगी गर्ज से वहाँ पहुँचने वाले अलमबरदारान तौहीद मायूस होकर बिल आखिर अपने घरों को लौट आते हैं। नमाज जुमा पर पाबंदी आयद करते हुए जामा मस्जिद समेत पूरे इलाके में काबिज भारतीय फ़ौज पोजीशन लिए बैठी है और इसकी सख्त तरीन नाकाबंदी कर दी गई है और कड़े मुहासरे के साथ जामा मस्जिद मुसलसल महसूर है। जब भी जामा मस्जिद की इंतज़ामिया अंजुमन अवकाफ़ के अरकान अज़ान और नमाज की गर्ज के लिए जामा मस्जिद के दरवाज़े खोलने के लिए आ जाते हैं तो काबिज अहलकार उन्हें जामा मस्जिद के दरवाज़े खोलने नहीं देते। 2021 में 6 अगस्त को सिर्फ एक बार जामा मस्जिद में नमाज जुमा की अदायगी की इजाज़त दी गई, जिसके बाद इससे दोबारा बंद कर दिया गया। इससे कबल 2010 और फिर 2016 में भी तारीखी जामा मस्जिद श्रीनगर कई माह तक हिंदू की मुस्लिम दुश्मनी का हदफ बनते हुए मुसलसल मुकम्मल रही। जामा मस्जिद श्रीनगर पुराने शहर, जिसे उर्फ आम में डाउन टाउन कहा जाता है, के वसत में नौहट्टा के मुकाम पर वाक़ा है। इस मस्जिद की तामीर का आगाज़ सुल्तान सिकंदर ने 1394 ईस्वी में शुरू किया था और 1402 में मीर हमदानी और मीर सैयद अली हमदानी के अहद में इसे मुकम्मल किया गया। जामा मस्जिद श्रीनगर के ढांचे का रुकबा 384 फुट है। इसकी छत 4 बुर्जों की शक्ल में चौकोर है। इसके चारों बुर्ज इस वसी व अरीज़ मस्जिद की छत को जोड़े हुए हैं। जामा मस्जिद श्रीनगर की छत 21 फुट बुलंद कामत और 5 फुट चौड़े लकड़ी के 346 सतूनों पर उस्तवार है। जामा मस्जिद श्रीनगर का अंदरूनी शहर 4 भाग तर्ज पर है और इसके बीचों बीच 34x35 फीट का एक इंतहाई खूबसूरत तरीन हाउस है जिसमें फवारा लगा हुआ है। इस अजीम मस्जिद में बैक वक्त 35,000 से ज़ायद फर्जंदान तौहीद के नमाज अदा करने की गुंजाइश मौजूद है, जबकि इसके बाहरी सहनों में भी हज़ारों मुसलमानों के नमाज की अदायगी हो सकती है। सवाल ये है कि वो क्या मुहर्रिकात हैं कि जिनकी आड़ में ज़ालिम हिंदू हुक्मरानों की जानिब से जामा मस्जिद श्रीनगर को मुकम्मल कर दिया जाता रहा है और यहाँ नमाज जुमा की अदायगी और नमाजियों की आमद पर कदगन आयद कर दी जाती रही है और आज भी मुदाखलत फिद्दीन का ये सिलसिला, बल्कि ये मुहिब सिलसिला बदस्तूर जारी है। इस सवाल का एक ही जवाब है और वो ये है कि जामा मस्जिद श्रीनगर रोज़ अव्वल से ही मुसलमानान कश्मीर का दीनी और इस्लामी सियासी प्लेटफार्म रहा है। सिख हुक्मरानों का जुल्म जबर हो, डोगरा हुक्मरानों की मुतलक अनानियत हो, श्रीनगर के लाल चौक में नेहरू और शेख अब्दुल्ला का एक दूसरे के बाहों में बाहें डालकर कश्मीर और कश्मीरियों की जदीद तर्ज गुलामी की वारदात पर रक़्स करना और धमाल डालने की मज़मूम और शर्मनाक हरकत हो, या फिर गुज़श्ता 26 बरसों से 4 नाम नहाद वज़राए आला की छाता बरदार भारतीय फ़ौज और रियासती ज़ालिम पुलिस की बर्बरियत और सफाकत का दौर दौरा हो। श्रीनगर की जामा मस्जिद इस अंधेर नगरी शख्सी गुलामी, जदीद तर्ज गुलामी की वारदात
اور شفافیت ظلم و بربریت کے خلاف نہ صرف صدائے احتجاج بلند ہوا بلکہ اس ظلم عظیم کے خلاف سب بندی بھی ہوتی رہی ہے۔ تاریخ کے دریچوں سے جھانکنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ ماضی میں بھی جب جامع مسجد سری نگر سے اٹھنے والی صدائے حق اور ظلم بربریت کے خلاف یہاں ہونے والی سب بندیوں کو روکنے کی کوشش کی گئی اور کشمیری عوام کے اس بڑے اور عظیم مرکز پلیٹ فارم کو بند کیا گیا اور ظالم حکمرانوں کی طرف سے جامع مسجد سری نگر میں نماز ادا کرنے کی پابندی اور مداخلت فی الدین کا ارتکاب ہوتا رہا ہے۔ اب جبکہ تاریخ بتلا رہی ہے کہ ہر دور میں کشمیر میں ہو رہے ظلم و ستم اور بربریت کے خلاف حق و صداقت کی آواز بلند کرنے کے سب سے بڑے پلیٹ فارم جامع مسجد سری نگر کو نماز کی ادائیگی اور نمازیوں کی آمد کے لیے بند کرنا ایک ظالمانہ اور اسلام دشمنانہ حربہ استعمال ہوتا رہا ہے۔ اس لیے پرانے مزاج کے حامل نئے کٹ پتلی حکمران کشمیری مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنے کے لیے آج بھی یہی ظالمانہ رویہ اپنا رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے، جب ماضی میں جامع مسجد سری نگر سے بلند ہونے والی آواز رک نہیں سکی اور آج تک یہ آواز مسلسل بلند ہوتی رہی ہے، تو 21ویں صدی کی یہ قدغن حق و صداقت کی اس آواز کو روک سکتی ہے؟ نہیں۔ یہاں سے حق و صداقت کی آواز بدستور اٹھتی رہے گی۔ ماضی کے ظالم حکمرانوں کی طرف سے جامع مسجد سری نگر میں نماز کی ادائیگی کی پابندی اور مداخلت فی الدین کا ارتکاب ہوتا رہا ہے، لیکن کشمیریوں نے اس سے ہمیشہ مسترد کر دیا ہے۔ تاریخ بتلا رہی ہے کہ ناگفتگو حالات کا اسیر، مصائب عالم میں پاب زنجیر اور ہر دور میں استحصالی حکمران ٹولوں کے مبینہ استحصال کی تصویر بنا ہوا کشمیری مسلمان دین کے معاملے میں بہر صورت برہنہ شمشیر ہے۔ وہ مداخلت فی الدین پر ہرگز خاموش رہے گا نہ رہ سکے گا۔ اسلامیہ جموں کشمیر آج میر وائز ڈاکٹر عمر فاروق کے اشارے کے منتظر ہے کہ وہ جامع مسجد چلو کی کال دیں اور خود جامع مسجد کی طرف چل پڑیں، تو سب سے پہلے جامع مسجد کے اطراف کی بستی کے لوگ جامع مسجد کی طرف صفاً صفا پہنچیں گے اور اس کے ساتھ ہی وادی کی اطراف و اکناف سے علمبرداران توحید جوگ در جوگ جامع مسجد کی طرف مارچ کریں گے اور اس عظیم عبادت گاہ کو جبری قدغن اور ظالمانہ حصار سے آزاد کرائیں گے۔ اس کے لیے چاہے انہیں ہزاروں جانوں کا نذرانہ بھی پیش کیوں نہ کرنا پڑے۔ ملت اسلامیہ کشمیر صرف اور صرف میر وائز کے اعلان اور ان کے عملی اقدام پر گوش بر آواز ہیں۔